दोस्तों, खत्ते में अमन के लिए चीन की जानिब से पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत का ऐलान और अमरीकी डूमोर के तकाज़ों का अयादा। चीन ने खत्ते में क़याम अमन और दहशतगर्दी के तदराक के लिए ये इक़दाम उठाए हैं। अभी हाल ही में भारत की जानिब से पाकिस्तान पर दोबारा अटैक करने की जो बातें पाकिस्तान तक पहुँच रही हैं, और हमारे वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने हाल ही में जो बातें सुनाई हैं, उनके मुताबिक होने ये वाला है कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर अंदर भारत की जानिब से किसी स्वेर हमले की कोशिश की जाएगी। पाकिस्तान के इक़दामात जो हैं वो इस हवाले से बहुत स्ट्रॉन्ग है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ ने पूरी कौम को इस बात की मुबारकबाद भी पेश की है और इस कौम को इस बात का भी यकीन दिलाया है कि आप बेशक अपने जितने भी आप लोगों के ज़हन में जितने तहफ़्फ़ुज़ात हैं उन सबको बाहर निकाल के रख लें, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान इस हालत में है कि वो अपना दिफा भी कर सकता है। और इस हालत में है अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जब चाहे, जैसे चाहे, जिस तरह चाहे भारत को एक मरतबा नहीं बल्कि कई दफ़ा सफ़ाए हस्ती से मिटा सकता है। अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान के पास वो तमाम तर हथियार भी मौजूद हैं और वह तमाम तर जो पाकिस्तान के पास काबिलियत भी मौजूद है, जिसकी वजह से पाकिस्तान भारत जैसे किसी भी मुल्क के किसी भी जारहाना कार्रवाई का मुंह तोड़ जवाब देने के काबिल है अल्हम्दुलिल्लाह। दोस्तों, अभी पाकिस्तान ने चीन के साथ मिलकर जितनी मुश्तरका मशक़ें की हैं उनका मकसद भी यही था कि अगर बॉर्डर पर सूरत हाल ख़राब होती है तो पाकिस्तान बॉर्डर को अच्छी तरह से प्रोटेक्ट करने के काबिल होगा। अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलमा तैयबा की बुनियाद पर कायम इस सल्तनत अज़ीम को अगर कोई आज तक मेरी नज़र से देखने के काबिल हुआ है तो उस बंदे का जो अंजाम हुआ है वो भी आपको तारीख़ की दास्तानों में मिलेगा। दोस्तों, इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ा जाए और आपको बताया जाए कि पाकिस्तान के अंदर कौन से मामलात चल रहे हैं और ग्यारी के मुहाफ़िज़ों से भारतीय लोग हैं उनकी साजिशों तक क्या मामलात चले हैं और पाकिस्तानी फ़ोर्स की इस वक्त तैयारी कैसी है, आप तमाम अहबाब के साथ ये सारी चीज़ें डिस्कस की जाएंगी। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे दी गई लिंक बार में मौजूद सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा वहीं पर मौजूद बेल आइकन यानी घंटी के निशान को दबाकर आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ की अपडेट्स को भी ऑन कर लीजिए। पाकिस्तान आज़ादी से लेकर आज के दिन तक अंदरूनी और बैरूनी साजिशों में घिरा हुआ है। 1947 से लेकर अब तक पाकिस्तानी फ़ौज अपने हरीफ भारत से मुतादिद जंगों और सरहदी झड़पों में अर्ज़ वतन पाकिस्तान का दिफा कर चुकी है। अमेरिका, रूस, चीन, भारत, फ्रांस, बरतानिया, जापान, तुर्की, जर्मनी, मिस्र, इटली, साउथ कोरिया के बाद पाकिस्तान आर्मी दुनिया की 13वीं मजबूत तरीन फ़ौज है। कलमे की बुनियाद पर बनने वाली रियासत लुटेरों, अय्याशों, बदकमाशों और मुल्क और कौम के गद्दारों की नहीं बल्कि इस्लाम की जाकिर है। इसके ज़र्रे ज़र्रे में शहीदों का खून शामिल है। दोस्तों, एक दफ़ा कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद, ISI जिंदाबाद और पाकिस्तानी अवाम पाइंदाबाद का नारा ज़रूर लगाइएगा ताकि दुश्मनाने वतन, दुश्मनाने चमन के दिल में आप एक दफ़ा आग ज़रूर लगा दें। आज इस मुल्क की सलामती के पीछे वर्दी वाले हैं। ये वो वर्दी है जो सर पर कफन बांध कर दिन रात एक करके दुश्मन को ललकार रही है। हमें आपस के इख्तिलाफ़ात ख़त्म करके मुल्क के आने वाले कल की फ़िक्र करनी चाहिए, जिस पर यहूद व नसारा की नज़रें लगी हुई हैं कि कब ये अंदरूनी लिहाज से कमज़ोर हो और वो गिद्ध की तरह नोच कर इसे खा जाएं। अगर हम चंद साल पहले के हालात देखें तो मुल्क दहशतगर्दी में घिरा हुआ था। ये पाक फ़ौज की कुर्बानियों का नतीजा है कि आज हम पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ये पाक फ़ौज ही है जो सरहदों पर दिन रात जाग कर हमारी हिफाजत करती है और आज तक न जाने कितने नौजवान अपनी जानों का नजराना पेश कर चुके हैं। सियाचिन जहाँ रहना बहुत बड़ी आजमाइश है, हमारे बहादुर जवान हमारी हिफाजत और हमारी जानों की परवाह करने के लिए वहाँ पर अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं। हम ग्यारी के मुहाफ़िज़ों को सलाम पेश करते हैं जिन्होंने सरहदों की हिफाजत के दौरान जामे शहादत नोश किया। ग्यारी सियाचिन में मुतासिर पाक फ़ौज के जवानों को सलाम। दोस्तों, मैं आपको आज मज़े की बात ये बताता हूँ कि एक हमारे दोस्त हैं जिन्होंने एक बड़ी प्यारी नज़म इन लोगों के बारे में लिखी थी, जिसमें उन्होंने ये बताया था कि उठो मुजाहिदो, तुम लोग हमारे वतन की शान हो। किसी भी मुल्क के लिए 3 चीज़ों का होना बड़ा अहम है। अव्वल एक खत्ता ज़मीन, दूम एक ऐसी पब्लिक जिसके मफादात मुश्तरक हों और तीसरा एक मजबूत फ़ौज जो मुल्क में बसने वाली आवाम की हिफाजत कर सके। खुदा के फजल करम से पाक फ़ौज अपना फ़र्ज़ अदा करने की पूरी सलाहियत रखती है। वतन अज़ीज़ की तरफ मैली आंख से देखने वाले दुश्मनों को सबक सिखा सकती है। इस वक्त हमारा सबसे बड़ा दुश्मन भारत है, जिसकी हर मुमकिन कोशिश है कि पाकिस्तानी फ़ौज को शिकस्त देकर पाकिस्तान की सालमियत को नुकसान पहुँचाया जाए और ये काम वो रोज़े अव्वल से कर रहा है। भारत अब भी पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ सरगर्म है और आए रोज़ सिविलियन आबादी पर बिला इश्ताल फायरिंग करके तबाही फैला रहा है। दूसरी तरफ भारत ने अफ़गानिस्तान के साथ मिलकर मगरबी बॉर्डर पर भी गर्म कर रखा है मामला, जहाँ से आए रोज़ दहशतगर्द पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ करते हैं। भारतीय जासूस और दहशतगर्द बलूचिस्तान, कराची, फाटा बल्कि तमाम मुल्क में सरगर्म है। पाक फ़ौज कौम और मुल्क की मुहाफ़िज़ है। वो बैरूनी दुश्मन का दिलेरी से मुकाबला कर रही है। ऑपरेशन राह रास्त, राह निजात, ज़रब अज़्म और रद्दुल फ़साद इसकी रोशन मिसालें हैं। इसके अलावा फ़ौज कौमी मामलात में भी पूरी तरह हर वक्त सरबकफ़ रहती है, मगर भारत पाकिस्तान में इंतशार फैलाने का कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देता। वो सरहद हो या फिर पाकिस्तान में अंदरूनी साजिशें हों
ہوں۔ گزشتہ روز ملتان میں پریس کانفرنس کے دوران وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ مودی سرکار نے سیاسی مقاصد کے لیے خطے کے امن کو داؤ پر لگا دیا ہے۔ جنگ کے بادل اب بھی منڈلا رہے ہیں۔ ہمارے پاس ٹھوس ثبوت موجود ہیں کہ بھارت پاکستان میں ایک اور حملے کا منصوبہ بنا رہا ہے۔ یہ کارروائی 16 سے 20 اپریل کے درمیان کی جا سکتی ہے۔ بھارت بہانے کے طور پر مقبوضہ کشمیر میں پلوامہ جیسا واقعہ بھی کروا سکتا ہے۔ خدا نہ خواستہ ایسا ہوا تو خطے پر اس کے کیا اثرات پڑ سکتے ہیں، اس کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اپنی اس تشویش کو عالمی برادری سے شیئر کریں، لہٰذا سلامتی کونسل کے مستقل ارکان کو صورتحال کی سنگینی سے آگاہ کیا ہے۔ عالمی برادری پاکستان کے اور بھارت کے درمیان ان تمام معاملات کو بڑی باریک بینی سے دیکھ رہی ہے، اور بھارت کی یہ جو کوششیں ہیں، جو بھارت کی طرف سے یہ غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے، اس کا نوٹس بھی انشاءاللہ لے گی، اور خطے میں امن کے لیے عالمی برادری کو خاموش رہنا بھی نہیں چاہیے۔ پلوامہ واقعے کے بعد 26 فروری کو بھارت جب کارروائی کرتا ہے، اس پر دنیا خاموش رہتی ہے۔ کئی ذمہ دار ممالک سمیت دنیا نے خاموشی اختیار کر رکھی ہے، تاہم ہم اب اتنے ناسمجھ نہیں رہے کہ عالمی برادری خاموش کیوں ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ بھارت کشیدگی کو بڑھاتا رہا اور پاکستان کشیدگی کو کم کرتا رہا۔ ہم نے بغیر کسی دباؤ کے فیصلہ کر کے ابھینندن کو واپس بھجوایا اور امن کا پیغام دیا۔ واگا بارڈر کی میٹنگ بھی بھارت نے کینسل کی، جبکہ ہم نے مزید 360 بھارتی مچھیروں کو رہا کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ دنیا جانتی ہے کہ پاکستان نے ذمہ دارانہ اور بھارت نے غیر ذمہ دارانہ رویہ اپنایا ہوا ہے، تاہم عالمی برادری خاموش تماشائی بننے کے بجائے کردار ادا کرے۔ ہم زندہ قوم ہیں، اپنے دفاع کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ پلوامہ واقعے کے بعد مقبوضہ کشمیر میں ظلم و ستم مزید بڑھ گیا ہے۔ لائن آف کنٹرول پر مسلسل فائرنگ کی جا رہی ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کی آواز کو بے دردی سے کچلا جا رہا ہے۔ ہم مقبوضہ کشمیر کے متاثرین کے ساتھ ہیں، اور شاہ محمود قریشی نے وزیر خارجہ کی حیثیت سے ہمیشہ اہم کردار ادا کیا ہے۔ ان کی خدمات سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ تاریخ گواہ ہے کہ ملک کو ہمیشہ سیاسی جماعتوں کے باہمی اختلافات کی وجہ سے نقصان پہنچا ہے۔ جب بھی کسی دشمن نے اپنے مقاصد حاصل کرنے ہوں، وہ ہمارے ملک میں اندرونی اور بیرونی سطح پر خلفشار پیدا کرتا ہے۔ ضرورت اب اس امر کی ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو باہمی اختلافات بھول کر ملک کی سالمیت اور خوشحالی کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک ہونا ہوگا، تاکہ دشمن اپنے ناکام عزائم میں کامیاب نہ ہو سکے۔ دوستو، پاکستان جو ہے اس نے چینی نائب وزیر خارجہ کے ساتھ اس عزم کا اعادہ کیا تھا کہ پاکستان اور چین قریبی دوست اور پارٹنرز ہیں، اور چین خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کی مکمل حمایت کرتا ہے۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ نے ایک پریس بریفنگ میں کہا کہ چین خطے میں امن و استحکام چاہتا ہے، اور ہم پاکستان اور بھارت کے مابین اچھے پڑوسیوں والے دوستانہ تعلقات کے خواہاں ہیں۔ برادر چین نے پاکستان کی اقتصادی ترقی میں اہم کردار ادا نہیں کیا، دفاعی معاملات میں بھی اس کی معاونت کی ہے، جبکہ خطے کے اسٹریٹجک پارٹنر کی حیثیت سے پاکستان اور چین نے علاقائی امن و استحکام کی مشترکہ کوششوں میں بھی قابل تقلید مثالیں قائم کی ہیں۔ اسی طرح چین نے ایٹمی ٹیکنالوجی اور ہتھیاروں کی فراہمی سمیت پاکستان کے ساتھ تعاون کے مختلف معاہدوں کے ذریعے اس کا دفاعی حصار مضبوط بنایا ہے۔ چین نے جہاں ایٹمی ری ایکٹرز کی تنصیب میں پاکستان کی معاونت کی ہے، چین کو یقیناً اس امر کا مکمل ادراک ہے کہ امریکی سرپرستی میں بھارت کے پھیلتے ہوئے جارحانہ توسیع پسندانہ عزائم سے پاکستان ہی نہیں، چین کی سلامتی کو بھی خطرہ لاحق ہے، جس کا بھارتی گیدڑ بھبکیوں سے اندھیا بھی ملتا رہتا ہے۔ اس لیے دفاعی حصار مضبوط بنانے کے لیے مشترکہ کوششیں بہت ضروری ہیں۔ دوستو، چین کے نائب وزیر خارجہ نے اس حوالے سے پاکستان کا ہنگامی دورہ بھی کیا، اور پاکستان بھارت کشیدگی ختم کرانے کے لیے چین کی ممکنہ کردار پر پاکستان کی سول اور عسکری قیادتوں سے مشاورت کی۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ اس خطے میں جنگی جنون بھارت کی مودی سرکار نے بھڑکایا ہے، جس نے مقبوضہ کشمیر میں اور کنٹرول لائن پر اپنی فوجوں کے ذریعے ظلم و تشدد اور وحشت و بربریت کی نئی مثالیں قائم کی ہیں۔ کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کا ناطہ دہشت گردی جو ہے اس کی وجہ سے جوڑنے اور پاکستان کو دہشت گردوں کا سرپرست قرار دینے کی سازش ہے، اور پاکستان کی سلامتی کھلم کھلا چیلنج کرتے ہوئے جنگ کا ماحول پیدا کرنے کا اہتمام کیا ہے۔ اسی کشیدگی کی فضا میں پلوامہ خودکش حملہ ہوا تو مودی سرکار نے آؤ دکھانا تاؤ، اس حملے کا ملبہ پاکستان پر ڈال کر اسے سبق سکھانے کے لیے پاکستان کے اندر دراندازی کرنے کی کوشش کی گئی۔ چین کے نائب وزیر خارجہ نے اس حوالے سے ہی گزشتہ روز اسلام آباد کا ہنگامی دورہ کر کے پاکستان کو مکمل تعاون کا یقین دلایا ہے، جو پاکستان کو تنہا کرنے کی بھارتی کوششوں میں پاکستان کے لیے بہت بڑا سہارا ہے۔ دوستو، پاکستان کی سلامتی کے خلاف کچھ بھی کر گزرنے کو پاکستان کی فوج جو ہے وہ الحمدللہ اپنا پورا عزم رکھتی ہے، اور بھارت کے ساتھ موجودہ کشیدگی کا پس منظر بھی یہی ہے کہ پاکستانی قوم کسی بھی جوابی مؤثر کارروائی سے ایک منٹ کے لیے پیچھے نہیں ہٹے گی۔
گی۔ اس تناظر میں وساکر پاکستان کو ہمہ وقت مستعد و چوکس رکھنا ہماری ضرورت ہے، جس کا ملک کی سول اور عسکری قیادتوں کو مکمل ادراک ہے۔ جو ہمارے دفاعی وطن کے تمام تقاضے ہیں ان کو نبھانے کے لیے الحمدللہ ہماری فوج مکمل طور پر پرعزم اور تیار ہے۔ اس حوالے سے ترجمان پاک فوج میجر جنرل آصف غفور نے گزشتہ روز امریکی نشریاتی ادارے CNN کو انٹرویو دیتے ہوئے دو ٹوک الفاظ میں باور کروایا ہے کہ جنگ کا خطرہ بدستور موجود ہے، جسے ٹالنے اور قیام امن کے لیے مسئلہ کشمیر ہر صورت حل کرنا ہوگا۔ یہ مسئلہ بھارت ہی کا پیدا کرتا ہے اور اس کی ہٹ دھرمی سے ہی مزید گھمبیر ہوا ہے۔